TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। ईरान में यूक्रेनी तैयारा हादसे में हलाक होने वालों के गमज़दा दोस्तों और लवाहिकीन ने ईरानी हुकूमत से इंसाफ और जवाबदेही का मुतालबा किया है। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। ईरान में यूक्रेन तैयारा हादसे में हलाक होने वालों के गमज़दा दोस्तों और लवाहिकीन ने ईरानी हुकूमत से इंसाफ और जवाबदेही का मुतालबा किया है। इस हवाले से कनाडा भर में तकरीबात का इनेकाद किया गया। शुमाली टोरंटो में एक इंतहाई जज्बाती और सियासी तौर पर पुरजोश तकरीब में फ्लाइट PS752 के मुतासरीन की एसोसिएशन ने इस्लामी जमहूरिया ईरान की इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों की बुलंद आवाज में मजम्मत करते हुए हादसे में हलाक होने वालों को याद किया। एसोसिएशन के सरबराह हमीद इस्माइलियन ने तकरीब के दौरान कहा कि हम मुतासरा ममालिक की हुकूमतों से तवक्को करते हैं कि वो हमारे साथ खड़े रहेंगे और दुनिया को ये दिखाएंगे कि इंसाफ सिर्फ सच्चाई के साथ ही मिल सकता है। हादसे में अपने प्यारों को खोने वाले लवाहिकीन ने रोते हुए इंसाफ का मुतालबा किया और तकरीबन 3 घंटे के प्रोग्राम में ईरानी हुकूमत पर शदीद तनकीद की, जहां ऑडिटोरियम में इंसाफ बराए ईरान और औरत जिंदगी आज़ादी के नारे मुसलसल गूंजते रहे। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो कई मौज़ूज़ीन में से एक जिन्होंने तकरीब से खिताब किया इसी तरह के मौज़ूआत पर बात की। ट्रूडो ने गमज़दा लवाहिकीन को मुखातिब करते हुए कहा कि ये सानहा ईरानी हुकूमत की इंसानी जानों को बेदरीग नज़रअंदाज करने की वजह से पेश आया। आपका गम ईरान के जवाबदेह होने के इनकार से बढ़ गया है। ट्रूडो ने सरकारी तकरीब से कबल मुतासरीन के खानदान के कुछ अफराद से मुख्तसर बात की, जिसमें म्यूजिकल परफॉर्मेंस और वीडियो प्रेजेंटेशन भी शामिल थी। कनाडा भर में ईरानी तैयारा हादसे की 3वीं बरसी के मौके पर 12 मुख्तलिफ मकामात पर मुजाहरों का इनेकाद किया गया। यूक्रेन इंटरनेशनल एयरलाइंस का जेट लाइन्स यूक्रेन के रास्ते कनाडा जा रहा था और जनवरी 2020 में तेहरान से टेक ऑफ के फौरन बाद गिरकर तबाह हो गया। ट्रूडो ने इससे कबल जुमे के रोज गमज़दा खानदान के अफराद से मुलाकात की और कहा कि कनाडा सच्चाई, इंसाफ और एहतिसाब के लिए जद्दोजहद में अनथक जद्दोजहद करेगा। शुमाली अमरीका के रहनुमाओं के समिट में इलेक्ट्रिक गाड़ियों की सनत को तक़वियत देने के लिए अमरीका फर्स्ट के नुक्ते नज़र का खतरा टल गया है। दीगर अहवाल जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। मैक्सिको सिटी में सैफ अरीकी सरबराही इजलास के लिए नाम नहाद 3 एमिगोज के इजलास के मौके पर शुमाली अमरीका के इज़्तिराब पर यकसानियत, अमरीकी तहफ़्फ़ुज़ पसंदी, बर-ए-आज़मी तिजारत पर मदाखलत, बेकायदा हिजरत जैसे अवामिल ज़ेर बहस आने की तवक्को है। ताहम शुमाली अमरीका के रहनुमाओं के इस समिट में इलेक्ट्रिक गाड़ियों की सनत को तक़वियत देने के लिए अमरीका फर्स्ट के नुक्ता नज़र का खतरा टल गया है, जिसका बाइडन को US मैक्सिको सरहद पर हिजरत के बढ़ते हुए बहरान के बरक्स सामना है। माहिरीन का कहना है कि इसका इम्कान ये है कि ट्रूडो को बाइडन की तवज्जो कनाडा से मुतालिक मखसूस तशवीश के मामलात पर मबजूल करने के लिए अपनी आवाज़ थोड़ी बुलंद करने की ज़रूरत होगी। कनाडा को इतना ही मुतालिका होने की कोशिश करनी होगी जैसा कि वो रियासत-ए-हाय मुत्तहदा के साथ बातचीत में रहना चाहता है। इसका कोई खुदकार वजह नहीं है कि मैक्सिको के साथ कनाडा सबसे आगे है, लेकिन असल पेशरफ्त अहम मादनियात की तरक्की को तेज़ करने वाली पॉलिसियों के लिए हकीकी अज़म के लिए कनाडा को अमेरिका में अपना तासुर कायम करने के लिए बहुत ज़्यादा और बहुत तेज़ी से काम करना है। अमेरिका के कौमी सलामती कौंसिल के तर्जुमान जॉन कर्बी ने तस्दीक की कि बाइडन और ट्रूडो सरबराही इजलास के बाज़ाब्ता एजेंडे के आगाज़ से कबल मंगल को अपनी 2 तरफ़ा मीटिंग करेंगे। जॉन कर्बी ने व्हाइट हाउस की प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि कनाडा और मैक्सिको के साथ हमारी शराकत दारी हमारी इक़्तिसादी सलामती, खुशहाली, जमहूरी इस्तेहकाम और यकीनन नकल मकानी के इंतज़ाम के लिए अहम है। शुमाली अमरीका के रहनुमाओं का ये सरबराही इजलास हम सबको उन शराकत दारियों को मजबूत करने और शुमाली अमरीका के लिए मुश्तरका तरजीहात को आगे बढ़ाने का मौका फराहम करेगा। शुमाली शाम में ज़ेरे हिरासत उन कैनेडियन शहरियों के वकील जो कनाडा वापस जाना चाहते हैं, उनका कहना है कि वफाकी हुकूमत उस वक्त तक रुकावटें खड़ी करती रहेगी और फैसलों को तब्दील करती रहेगी जब तक कि इन्हें वतन वापस लाने का हुक्म ना दिया जाएगा। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। शुमाली शाम में ज़ेरे हिरासत उन कैनेडियन शहरियों के वकील जो कनाडा वापस जाना चाहते हैं का कहना है कि वफाकी हुकूमत इस वक्त तक रुकावटें खड़ी करती रहेगी और फैसलों को तब्दील करती रहेगी जब तक कि उन्हें वतन वापस लाने का हुक्म ना दिया जाए। कनाडा की फेडरल कोर्ट ने शाम में कैद 23 कैनेडियन शहरियों के अहले खाना की जानिब से चैलेंज में हतमी दलाइल सुने, जिनका कहना है कि कैनेडियन हुकूमत उनकी वापसी का इंतजाम ना करके चार्टर के हुकूक की खिलाफ वर्जी कर रहा है। लॉरेंस ग्रेंसपोन नजरबंदों की नुमाइंदगी करने वाले वकला में से एक ने सवाल किया कि क्या अदालती हुक्म की अदम मौजूदगी में
عالمی امور کینیڈا پر اس مسئلے سے مناسب طریقے سے نمٹنے کے لیے بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ جو چیز ناگزیر ہے وہ یہ ہے کہ حکومت رکاوٹیں کھڑی کرتی رہے گی، وہ تاخیر کرتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا وہ بغیر اطلاع کے خفیہ فریم ورک بنانا جاری رکھیں گے اور پھر آخری لمحات میں اپنی پوزیشن تبدیل کر لیں گے۔ یہی ناگزیر ہے۔ جنگ زدہ علاقے میں شدت پسند اسلامک اسٹیٹ آف عراق اینڈ لیونٹ سے دوبارہ حاصل کیے گئے علاقوں میں کرد فورسز کے زیر انتظام شامی کیمپوں میں زیر حراست کینیڈین بہت سے غیر ملکی شہریوں میں شامل ہیں۔ وکلا نے جمعے کو اس بات پر جرح کی کہ آیا درخواست دہندگان کی طرف سے جمع کرائے گئے نئے شواہد بشمول اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے کا خط اس بات کا تعین کرنے میں متعلقہ تھا کہ آیا زیر حراست افراد کو وطن واپس بھیجنے کا فیصلہ کرتے وقت کینیڈا نے طریقہ کار کی انصاف کی خلاف ورزی کی ہے۔ اس رپورٹ میں اس بات کی تفصیلات شامل ہیں کہ کینیڈا کا خطے میں قید شہریوں کو وطن واپس بھیجنے کا ریکارڈ دوسرے ممالک کی کوششوں سے کیسے موازنہ کرتا ہے۔ کینیڈا اپنے 4 شہریوں کو وطن واپس لایا ہے۔ کم از کم 7 دیگر ممالک اپنے لوگوں کو وطن واپس لے کر گئے ہیں، جن میں 659 عراق سے اور 58 فرانس سے ہے۔ 17 آسٹریلوی، 12 جرمن، 40 ڈچ، 38 روسی اور 2 برطانوی بھی وطن واپس پہنچ چکے ہیں۔ وفاقی حکومت کی نمائندگی کرنے والے وکلا کا کہنا ہے کہ شام میں حراست میں لیے گئے 4 مردوں، 6 خواتین اور 13 بچوں کو نومبر 2021 میں خط و کتابت کے ذریعے بتایا گیا تھا کہ وہ غیر معمولی امداد حاصل کرنے کے لیے گلوبل افیئرز کینیڈا کی پالیسی کے فریم ورک کی دہلیز پر کیوں نہیں پورا اترے۔ روسی حکام کے مطابق ایک جوابی کارروائی میں یوکرینی فوج کی 2 عمارتوں پر راکٹ حملہ کیا گیا، جس میں ان کے 600 سے زائد اہلکار ہلاک ہو گئے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ روس نے راکٹ حملے میں 600 سے زائد یوکرینی فوجی مارنے کا دعویٰ کیا ہے۔ روسی حکام کے مطابق ایک جوابی کارروائی میں یوکرینی فوج کی 2 عمارتوں پر راکٹ حملہ کیا، جس میں ان کے 600 سے زائد اہلکار ہلاک ہو گئے۔ روس کی وزارت دفاع کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ یوکرین فوج کی جانب سے ڈونیٹسک میں فوجی بنکرز پر حملے میں ہمارے 89 اہلکاروں کی ہلاکت کا جواب دینے کے لیے یوکرین پر انتقامی کارروائی کی ہے۔ روسی وزارت دفاع نے مزید کہا کہ کراماتورسک حملہ ماکیوکا میں روسی فوج پر یوکرینی حملے کا جواب ہے۔ روس کی وزارت دفاع نے یہ دعویٰ بھی کیا جن عمارتوں کو نشانہ بنایا ان میں مجموعی طور پر 1400 یوکرینی فوجی مقیم تھے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ راکٹ حملہ یوکرینی فوج کی 2 عمارتوں پر کیا گیا، جس میں ان کے 600 اہلکار مارے گئے۔ یہ حملہ انتہائی قابل اعتماد انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کیے گئے۔ رپورٹ کے مطابق فوری طور پر روسی وزارت دفاع کے اس دعوے کی تصدیق نہ ہو سکی اور یوکرین کی جانب سے بھی روسی دعوے پر فوری طور پر کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا۔ چین کی فوج نے 1 ماہ کے دوران دوسری مرتبہ تائیوان کے گرد فوجی مشقیں کی، جن میں زمینی اور سمندری حملوں پر توجہ مرکوز کی گئی۔ دیگر احوال جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ چین کی فوج نے 1 ماہ کے دوران دوسری مرتبہ تائیوان کے گرد فوجی مشقیں کی، جن میں زمینی اور سمندری حملوں پر توجہ مرکوز کی گئی۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق پیپلز لبریشن آرمی کی ایسٹرن تھیٹر کمانڈ نے اپنے بیان میں کہا کہ چینی افواج نے تائیوان کے ارد گرد سمندر اور فضائی حدود میں مشترکہ جنگی مشقوں کا اہتمام کیا۔ تائیوان کے وزیر دفاع کے مطابق پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران جزیرے کے ارد گرد 57 چینی فوجی طیاروں اور بحریہ کے 4 جہازوں کا پتہ لگایا گیا ہے۔ کمانڈ کے ترجمان سینئر کرنل شی یی نے ایک مختصر بیان میں کہا کہ مشقوں کا مقصد مشترکہ جنگی صلاحیتوں کی جانچ کرنے سمیت بیرونی قوتوں اور تائیوان کی آزادی کی علیحدگی پسند قوتوں کی اشتعال انگیز کارروائیوں کا پوری طرح سے مقابلہ کرنا تھا۔ تائیوان کے صدارتی دفتر نے مشقوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین بے بنیاد الزامات لگا رہا ہے۔ تائیوان کا موقف بالکل واضح ہے، جس میں وہ نہ تو تنازعات کو بڑھائے گا اور نہ ہی تنازعات کو ہوا دے گا، بلکہ اپنی خود مختاری اور سلامتی کا مضبوطی سے دفاع کرے گا۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔